از بنیاد هند شورای روابط خارجی مرکز تحقیقات فلسفی و از همه شما حضار تشکر می‌کنم. First of all, मैं on the behalf of Iran delegation, मैं इस प्रोग्राम की जितनी भी को-ऑर्गेनाइजर हैं, इंडियन काउंसिल फॉर फिलोसफिकल रिसर्च एंड इंडिया फाउंडेशन एंड दैट, मैं सबका शुक्रिया अदा करता हूँ. و امیدوارم دور بعدی این گفتگوها رو در تهران بتوانیم میزبان خوبی برای شما باشیم. और उम्मीद करता हूँ कि इस तरीके के डायलॉग का जो सेकंड राउंड हो, मैं यानी हम लोग वहाँ पर तेहरान में इस तरीके के डायलॉग के अच्छे होस्ट साबित हो सकें. من خواهش میکنم این چند نکته‌ای رو که من عرض میکنم دقت بفرمایید. मैं ये चाहूँगा कि मैं ये कुछ पॉइंट्स हैं मेंशन करना चाहता हूँ, आप उस पर अटेंशन पे करें. یکی از علمای ایرانی یک نکته زیبایی رو مطرح میکنه. ईरान के उलमा और लेक्चर्स में से एक शख्स ने एक बहुत ही अहम बात कही है. ایشون میگوید که انسان از عفونت بدن همه متنفره ولی از عفونت بدن خودش متنفر نیست. फरमाते हैं कि आदमी दूसरों के बदन की बदबू से थोड़ा सा उसको परेशानी होती है, बट उसे अपने पसीने से कोई परेशानी नहीं होती है. از نجاسات همه بدش میاد ولی از نجاسات خودش متنفر نیست. दूसरों की जो चीज़ जो उसकी बॉडी में जितनी भी ऐसी चीज़ें हैं जो अच्छी नहीं है, उससे उसको ज़्यादा परेशानी होती है, बट जो उसके साथ उसकी अपनी बॉडी में है उससे उसे परेशानी नहीं होती है. ریشه این کار در حب نفسه. بس خودش رو دوست داره حتی نجاسات و عفونت خودش رو بد نمیبینه. इस तरह की जो टेंडेंसीज हैं इंसानों में, उसकी बेसिक रूट्स इसमें है कि आदमी अल्टीमेटली खुद को पसंद करता है. اگر این محبت رو که به خودش داره این محبت رو روی هر چیزی قرار بده دیگر بدی نمیبینه. अगर यही अप्रोच उसकी जो उसकी अपने लिए है और जिस तरीके से खुद को देखता है ऐसे ही दूसरों को देखने लगे तो उसे दूसरों में कोई भी डिमेरिट और बुराई नजर नहीं आएगी. اگر خالق هستی رو بهش عشق بورزه در هستی دیگر بدی نمیبینه. अगर इंसान ट्रू सेंस में अपने क्रिएटर को और गॉड को प्यार करे और उससे मोहब्बत करे तो उसकी बनाई हुई दुनिया में उसे कोई भी बुराई नजर नहीं आएगी. من یک مثالی میزنم. 4 نفر وارد گلستان میشن. मैं एक एग्जांपल देना चाहता हूँ. 4 लोग एक गार्डन में एंटर करते हैं. یک نفر به این گلها نگاه میکنه ولی متخصص گیاهان دارویی است. एक आदमी जो उस एक फूल के पेड़ को देखता है और उसकी एक्सपर्टीज जो है वो बॉटनिकल स्टडीज में है, उसकी अप्रोच अलग होती है. یک نفر هم به این گلها نگاه میکنه اما متخصص گلابگیری است. एक आदमी जो इस फूल को देखता है वो गुलाब के फूल का ही एक्सपर्ट है. نفر سوم به این گلها نگاه میکنه اما شاعره. तीसरा आदमी जो इन फूलों को देखता है वो बेसिकली पोएट है. نفر چهارم هم به این گلها نگاه میکنه اما نقاشه. चौथा आदमी जो उस फूल को देखता है वो पेंटर है. نوع نگاه این 4 نفر به گلها فرق میکنه. इन चारों लोगों की जो देखने का जो तरीका है, जो अप्रोच है, वो बिल्कुल अलग अलग है. 2 نفر اول که به گلها نگاه میکردند یعنی متخصص گیاهان دارویی و متخصص گلابگیری فقط به جسم گل کار دارند. पहले के 2 लोग जो इस फूल को पर्टिकुलरली गुलाब के फूल को फॉर एग्जांपल देख रहे थे, चूंकि उनकी एक्सपेक्टेशन के एरिया से इसका कहीं न कहीं ताल्लुक था, तो वो उसको अलग अंदाज में सिर्फ उस फूल के पेड़ को देख रहे थे. اما 2 نفر دوم یعنی شاعر و نقاش اصلا به جسم گل کار ندارن، به معنای گل کار دارن. बट वो 2 लोग जो बात के हैं, जो पोएट हैं और आर्टिस्ट हैं, पेंटर हैं, उनको उस फूल के उसकी जो उसकी बॉडी है, स्ट्रक्चर है, उसका उससे कोई लेना देना नहीं है, बल्कि उससे जो सेंस बनता है वो उस पर फोकस्ड है.
یعنی اون دو نفر آخر شاعر و نقاش از جسم گل عبور میکنن تا به معنای گل برسن. यानी वो जो पोएट और वो जो आर्टिस्ट है, जो पेंटर है, उसको उस फूल के फिजिकल स्ट्रक्चर से कोई लेना देना नहीं है, बल्कि वो उसके अंदर मीनिंग ढूंढ रहे हैं. اما دو نفر اول فقط در جسم گل باقی میمانند. मगर वो शुरू के दो लोग जो हैं वो सिर्फ उसका जो पेड़ का पौधा है उससे ही उनको सरोकार है. ما در روایات اسلامی داریم تفکر ساعت افضل من عبادت سنه 70 سنه، یعنی یک لحظه فکر کردن برابر 70 سال عبادت هست. हमारे इस्लामिक नरेशंस में आया है कि थोड़ी देर के लिए, एक लम्हे भर के लिए, और जस्ट वाइल अगर इंसान कंस्ट्रक्टिव वे में सोचता है तो वो 70 इयर्स की वर्शिप से ज़्यादा मीनिंगफुल हो जाता है. اما چگونه فکری این ارزش رو داره؟ बट इट डिपेंड्स कि वो फिक्र, वो सोच, वो कैसी हो जो इतनी ज़्यादा क्वालिटी वाली हो जाए. فکری که بتواند به حقایق هستی برسد. ऐसी थॉट प्रोसेस, ऐसा सोचना कि जो इंसान को रियलिटीज से नज़दीक कर दे. مثلا فکر کنه که خدایی که به این همه انسان و حیوان گوش و چشم داده آیا خودش نمیشنوه و نمیبینه؟ मसलन इस तरह सोचना एक जस्ट वाइल के उस खुदा ने कि जिसने इंसानों को और हैवानों को सुनने और बोलने की ताकत दी है, क्या वो खुद नहीं सुनता और बोलता है? یا مثلا یک حیوان ما وقتی میبینیم فقط علف میخوره، اما این علف به تبدیل میشه به گوشت او، پوست او، استخوان او، دندان او، چربی او، پشم او، و خداوند همه اون چرا که این حیوان احتیاج داره در علف قرار داده. फॉर एग्जांपल इस वे में सोचना कि एनिमल्स जो हैं वो सिर्फ घास फूस खाते हैं, पत्ते खाते हैं, और वो उसको खाने के बाद उनकी वो जिस्म की और उनकी बॉडी की सारी भी ज़रूरतें पूरी होती हैं, और तमाम चीज़ें जो उसके उनके अंदर डेवलप होनी चाहिए उससे वो सब कुछ उनका बनता है. तो हाउ इज़ इट पॉसिबल कि एक एनिमल जो है वो ग्रीनरी खाता है और उसके बाद उसके अंदर वो सब कुछ बढ़ता और डेवलप होता है जो उसके फिजिकल स्ट्रक्चर को कंप्लीट करता है. انسان وقتی فکرش رو به سمت هستی هدایت میکنه و به دنبال درک حقیقت هستی است، میتواند با هستی آفرین ارتباط برقرار کند. इंसान अगर क्रिएचर्स के बारे में सोचे, डीपली गौर करे, तो वो अपने आप को क्रिएटर्स तक भी पहुंचा सकता है. و ارتباط با هستی آفرین همان معنویت است. और उससे रिश्ता जोड़ने का मतलब ही स्पिरिचुअलिटी है. یک نویسنده‌ای کتابی داره به نام تو have or to be، داشتن یا بودن. एक राइटर की एक किताब है टू हैव और टू बी. انسان در گذشته دنبال بودن بود. इंसान पहले जो है वो जो था उसके बारे में ज़्यादा सोचता था. یعنی دنبال این بود که عالم باشد. यानी सोचता था कि काश वो आलिम हो जाए. الان دنبال این است که مدرک داشته باشد. अब ये सोचता है कि मेरे पास ये डिग्री आ जाए. قبلا دنبال این بود بی‌نیاز باشد. पहले ये सोचता था कि मुझे किसी चीज़ की ज़रूरत न पड़े. الان دنبال این است که ثروت داشته باشد. अब इस चीज़ के पीछे है कि उसके पास ज़्यादा से ज़्यादा वेल्थ होनी चाहिए. به همین دلیل وقتی ماشین نداره، زن نداره، خانه نداره ناراحته، ولی وقتی اینها رو هم به دست میاره باز ناراحته. इसी वजह से जब तक आज के इंसान के पास घर नहीं है, गाड़ी नहीं है, बीवी नहीं है, थोड़ा डिस्टर्ब है, बट उसके पास ये सब कुछ हो जाता है तब भी डिस्टर्ब है. بنابراین داشتن نمیتواند جای بودن را بگیرد. So it means कि ये जो चीज़ें हमारे पास होती हैं इनका पाया जाना, इनका हासिल कर लेना इस बात का सोल्यूशन नहीं है कि हम जो चाहते थे वो हमें मिल गया. ما باید به دنبال بودن باشیم نه داشتن. So हमें इस बात की कोशिश करना चाहिए कि हमारे पास क्या क्या है, नहीं ये कि क्या क्या होना चाहिए. بنابراین باید به دنبال این باشیم که یک انسان معنوی باشیم. इसके लिए इसके अलावा कोई और रास्ता नहीं है कि हम स्पिरिचुअल वे में सोचें और एक स्पिरिचुअल इंसान बने. و این معنویت هم در هندویزم و هم در اسلام وجود داره.
और इस तरह का स्पिरिचुअल वे ऑफ थिंकिंग इस्लाम में भी है और हिंदुइज्म में भी है। یعنی به دنبال این باشیم که از داشتن جدا بشیم و به بودن برسیم. यानी हमेशा इस बात की फिक्र में रहें कि जो हमारे पास है इसके बारे में ज़्यादा फोकस्ड हो, बजाय इसके कि जो हमारे पास नहीं है उसकी कोशिश में हम बहुत ज़्यादा अपने आप को در طبیعت دو حیوان وجود داره، یکی مورچه و دیگری کرم ابریشم. हम अपने यानी दुनिया में दो तरह के कीड़े मकोड़े देखते हैं, एक तो चींटी है और दूसरे वो कीड़ा है जिससे रेशम बनता है। مورچه نماد داشتنه. चींटी जो है वो इस बात की का सिंबल है कि जो होता जो है हमारे पास। اما کرم ابریشم نماد بودنه. बट वो कीड़ा है कि जिससे रेशम बनता है, ये इस बात का सिंबल है कि क्या होने वाला है, क्या हो सकता है, क्या होना चाहिए। مورچه مواد غذایی رو جمع میکنه در لانه‌اش، در یک کناری میگذاره، خودش یک طرف و داشته‌هاش طرفی دیگره. चूंटी अपने जहाँ पर वो रहती है वहाँ पर अपने खाने पीने की चीज़ों को जमा कर लेती है और इतनी ज़्यादा क्वांटिटी में कि खुद एक तरफ होती है और उसकी तमाम चीज़ें दूसरी तरफ। اما کرم ابریشم هیچ چیزی ذخیره نمیکنه، برگ توت را میبره در درون خودش و میخوره. मगर जो रेशम का कीड़ा होता है वो किसी चीज़ को जमा नहीं करता है, बल्कि जो कुछ भी खाता है बस उसको खाता ही चला जाता है। نتیجه این است که مورچه همان مورچه میماند، اما کرم ابریشم از کرم به پروانه تبدیل میشود. जिसका रिजल्ट ये है कि वो जो चींटी है वो चींटी ही रह जाती है, बट जो रेशम वाला कीड़ा है वो एक बहुत अच्छी चीज़ को प्रोड्यूस कर पाता है। یعنی از زیر پا بودن به بالاهای سرها میرود. यानी वो चीज़ पैरों के तले के बजाय इंसान के सरों की और उसके बदन की जीनत बन जाता है। و از طرف دیگه برای جامعه مفید است به دلیل اینکه ابریشم تولید میکند. और दूसरी तरफ एक ऐसी चीज़ इंसान को मिलती है जो ह्यूमन सोसाइटी में बहुत ही ज़्यादा वैल्यूएबल समझी जाती है। یعنی هم خودش تغییر پیدا میکند و هم به جامعه سود میرساند. यानी रेशम का कीड़ा खुद भी अपने आप को उससे फ़ायदा पहुंचाता है और इंसानी समाज को भी उससे फ़ायदा पहुंचाता है। معنویتی که فقط ما را رشد بدهد اما به جامعه سودی نداشته باشد، اون معنویت نیست. ऐसी स्पिरिचुअलिटी के जिससे सिर्फ किसी हद तक हम ही बेनिफिटेड हों और समाज को कोई फ़ायदा न हो, वो स्पिरिचुअलिटी नहीं हो सकती। در اسلام این مهم بهش توجه شده که ما باید معنویتی رو پیگیری بکنیم و به دنبالش بریم که هم خودمون از درون ساخته بشیم و هم بتوانیم جامعه رو اصلاح بکنیم. इस्लाम में ऐसी स्पिरिचुअलिटी को प्रमोट किए जाने के बारे में कहा गया है जिससे हम खुद को भी संवार सकें और समाज को भी उसके फ़ायदे पहुंचा सकें। خیلی متشکرم. बहुत बहुत शुक्रिया।